औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बे ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। अस्सलाम वालेकुम जिन जान पाकिस्तान जी। ओए गोली क्यों चलाई है, किन्ने चलाई है, किदे आर्डर ते चलाई है ते क्यों चलाई है, ऐ दसना पैना। जिन जान पाकिस्तान जी, अल्लाह ताला हर बंदे को उसकी औकात में रखता है। ये इनकी औकात यही है कि जो इन्होंने जुल्म किया है, क्योंकि ये जुल्म करने के लिए आए थे, वो ये कर रहे हैं और कितना को और कर लेंगे, ये अब देखने वाली बात है। ये जो कायदे आजम साहब की तस्वीरें इन लोगों ने गायब की हैं, वो किस लिए की हैं कि इन्होंने इसराइल को तस्लीम करना है। जिन जान पाकिस्तान जी, इसलिए कि कायदे आजम का विजन था, उन्होंने कहा था कि ये हराम का बच्चा है और इसे तस्लीम नहीं करना। तो वही बात जब आती है तो सबसे पहले यही जिक्र होता है कि जी कायदे आजम साहब ने ये फरमाया था। और अब इन्होंने कायदे आजम की तस्वीरों को इसलिए गायब किया कि कायदे आजम लोगों के ज़हन में से हम निकालें। अल्लाह ना निकाले, तुम क्या निकाल सकते हो? इनके बस में हो तो नोट पे अपनी तस्वीर लगा ले नवाज शरीफ। और मरियम नवाज अपने 5,000 वाले पे इमरान खान और उसकी नवाज शरीफ की, और 1,000 वाले पे अपनी, और चचे का 50 वाले नोट पे चचे की। तो ये पूरा खानदान अपनी तस्वीरें लगा ले। तो गुजारिश ये है जिन जान पाकिस्तान जी कि इनको और कुछ इस वक्त नजर नहीं आ रहा सिवाय इसके क्या करेंगे ये कायदे आजम की तस्वीर को गायब करके। ये इन्होंने इसीलिए गायब किया है कि ये समझते हैं कि ये अब हमने कायदे आजम साहब को इनके ज़हनों में से निकालना है। वो तो निकल नहीं सकते, बानी पाकिस्तान है, उन्होंने हमें आज़ादी दिलाई और आज़ादी दिला के हम गुलाम हो गए। इन्होंने उनको भी मरवा दिया, उनकी वैन खराब कर दी। देखे ना कैसी बात। ये फौज जब से पाकिस्तान बना है, पाकिस्तान की फौज के लिए पाकिस्तान बना था, अवाम के लिए नहीं। अवाम तो बेचारी पिस रही है, अवाम तो बेचारी कुर्बुला रही है उस वक्त से लेके आज तक। लेकिन लोगों को समझ नहीं आ रही थी कि हमारे साथ क्या हो रहा है। ये इमरान खान ने आकर सबको जगा दिया। तो जिन जान पाकिस्तान जी सब जाग गए। अब पाकिस्तान आजाद हुए बगैर रह ही नहीं सकता, ये बात याद रखिए। अब इमरान खान इंशाल्लाह आजाद होगा मेरे अल्लाह ताला के हुक्म से। ये जितना मर्जी जोर लगा ले, क्योंकि पाकिस्तान की आजादी जो है ना, वो अब लोगों के ज़हन में घुस गई है। छोटे छोटे बच्चे जो हैं वो कह रहे हैं कि हमें आजादी चाहिए। तो क्यों चाहिए आजादी? क्योंकि आजादी ही तो बात है। ये परिंदे आजाद है ना, जहां मर्जी जाके फिरे, जहां मर्जी बैठे, जहां मर्जी खाएं पिएं, जो मर्जी करें, ये आजादी। तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला की रहमत के सदके आप देखिएगा पाकिस्तान आजाद होगा, इनके जुंजल से निकलेगा इंशाल्लाह। क्या कर लेंगे ये, और कितनी देर है? क्योंकि अब अवाम को शऊर आ चुका है। अब अवाम बाज नहीं आएगी, बैठेगी नहीं चैन से। जैसे ही उनको मौका मिलेगा, इनका तख्ता उल्टाकर इनको छितर मारेगी, इनके मुंह काले करेगी। आप देखिएगा, आप भी यहां हैं, मैं भी यहां हूं, आप देख लीजिएगा, मेरी बात याद रखिए। इनको लोग इनके घरों को जला देंगे। ये पछताएंगे कि हमने किया क्या था, क्योंकि किया तो एक ने है तो भुगतना 10 ने है। अगर 10 ने किया तो 100 भुगतेगा, अगर 100 ने किया तो 500 भुगतेगा। इस तरह से ये बढ़ता जाएगा सिलसिला। तो एक वक्त आएगा कि ये खत्म हो जाएगा इंशाल्लाह, इनका नामो निशान मिट जाएगा। फिर पाकिस्तान जो है ना, वो असल आजादी तब होगी। तो इंशाल्लाह कोई ऐसी बात नहीं। जिन जान पाकिस्तान जी, आप आजादी के लिए तैयार रहें, इंशाल्लाह आजादी मिलकर रहेगी। जिन जान पाकिस्तान जी, ये मेरे अल्लाह ताला ने अपनी बारगाह में इसे मंजूर कर लिया हुआ, इसीलिए बच्चे बच्चे की जुबान पे है।
یہ میری بات یاد رکھیں، ایسے نہیں لوگوں کی بچوں کی زبانوں پہ آتا تو آواز خلق کو نگارہ خدا سمجھو، تو یہ اللہ کی طرف سے ہے، تو یہ کتنا کو ظلم کر لیں گے؟ کیا نہیں کیا انہوں نے؟ فستاحیت، ظلم، زیادتی. یہ جو فیلڈ مارشل ہے بغیرت قسم کا انسان ہے، کوئی انسان تھوڑی ہے، جانور ہے یہ. ٹھیک کہا تھا عمران خان نے، یہ اینیمل ہے یہ. اور وہ بھی توبہ نوز باللہ ہائنا ٹائپ، لگڑ بگڑ جسے بولتے ہیں، یہ وہ ہے کہ جس کو توبہ نوز باللہ سب سے برا جانور اگر جنگل میں ہے تو وہ ہے. تو یہ جنگل کے بھی سب سے برے جانور ہیں. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو آپ بھی ادھر ہیں، میں بھی ادھر ہوں. دیکھیے گا یہ کیسے ان کو اللہ تعالیٰ سزا دیتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی رسی تو دراز ہے. وہ کہتا کر لو جتنے گناہ کرنے ہیں. آخر تو کیونکہ یہ جو گناہ ہے نا ان کے، یہ معافی والے گناہ نہیں ہیں، یہ حقوق العباد والے گناہ ہیں. تو حقوق العباد کو اللہ تعالیٰ تو معاف کر نہیں سکتا، اللہ تعالیٰ کے بس میں ہی نہیں ہے. ہر چیز اس کی بس میں ہے، اس کی دسترس میں ہے. لیکن کسی سے کیا ہوا ظلم اس کے اللہ تعالیٰ بھی اس سے کہے گا کہ نہیں بھائی میں نہیں، یہ معاف کرتا ہے تمہیں تو ٹھیک ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ ان کو کب تک یہ بستر مرگ پہ کب تک نہیں جائیں گے. آپ انشاءاللہ دیکھیے گا یہ جو کھچ کوین ہے اس کا اتنا برا حال ہوگا کہ آپ کی سوچ ہے. اس کی ماں کا توبہ نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ اسے معاف کرے، اس کے گناہوں کو معاف کرے. وہ کیا کم ہوا تھا؟ اس کو تو نصیحت آنی چاہیے تھی کہ یہ میری ماں کے ساتھ ایسا ہوا، میرے ساتھ بھی نہ ہو جائے. تو یہ جن جان پاکستان جی، اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے صدقے میں اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و ایمان میں رکھے پاکستان. انہوں نے جو پاکستان کے ساتھ حال کیا ہے نا، توبہ نعوذ باللہ، توبہ نعوذ باللہ. دشمن بھی نہیں کرتا. انڈیا کو بھی ہم وہ فتح کر لیتا نا تو ایسا حال نہ کرتا. لوگوں کی ماؤں بہنوں کی اس طرح سے رشتوں کی بے حرمتی نہ کرتا. یہ ان سے بھی کیا میں آپ کو بتاؤں، کشمیر سے زیادہ برا حال کرتی ہے. مقبوضہ کشمیر میں بھی ایسا ظلم نہیں ہوا جیسے ظلم یہ کر رہا ہے. وہ بھی یہی کرتے تھے نا کہ بندہ اٹھا لیا پتہ نہیں چل رہا کہاں گیا ہے. تو یہ بھی یہی کر رہے ہیں. وہ بھی لوگوں کی عزتیں اسی طرح بے عزت کرتے تھے لوگوں کو، عورتوں کو. تو یہ بھی وہی کر رہے ہیں. فرق کیا ہے وہ آپ بتا دیں. اگر کوئی ہے تو میں آپ کا دیندار ہوں. یہ مقبوضہ کشمیر سے بدتر ہے کہ اس طرح سے انہوں نے بھی نہیں گھسیٹا عورتوں کو، اس طرح سے انہوں نے بھی ننگا نہیں کیا لوگوں کو اور ٹارچر کیے ہیں. کسی کو کرنٹ لگا رہے ہیں، کسی کو مرچوں والا ڈنڈا، تو پتہ نہیں کیا کیا انہوں نے ظلم کیے ہیں. خدا کی قسم آپ کو بتا نہیں سکتا. یہ اتنے ظالم اور اتنے بے رحم لوگ. تو کوئی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ تو دیکھ رہا ہے نا. تو انشاءاللہ ان کو اس بات کا اجر ملے گا، کیونکہ جزا سزا ساتھ ساتھ ہے. جھوٹ سچ، حق و باطل. تو یہ جب حق کی جنگ ہو تو باطل کی کیا ضرورت ہے کہ وہ ذرا بھی حق کو کراس کر جائے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے صدقے میں پاکستان کی حفاظت فرمائے. آج بڑا مبارک دن ہے. دعا کیجئے گا کہ اللہ تعالیٰ ان چوروں، ڈاکوؤں، رنگ بازوں سے اور لوفر ٹولے سے اللہ آپ کو نجات دلائے. آمین ثم آمین. یہ سب چور، ڈاکو، لٹیرے ہیں، تو ان سے نجات صرف اللہ دلا سکتا ہے. آج کی رات بہت مبارک ہے. آپ پاکستان میں رات ہی ہوگی اس وقت، تو انشاءاللہ آپ دعا کریں اللہ تعالیٰ پاکستان کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے. جن جان پاکستان زندہ باد. عمران خان زندہ باد. جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد. اوئے گولی کیوں چلائی ہو؟